रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू हो चुका है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि रमज़ान मुबारक के इस आखिरी अशरे को हमारे हक़ में जहन्नम से निजात का ज़रिया बना दे। रमज़ानुल मुबारक में जहाँ और सवालात पूछे जाते हैं, जहाँ और मालूमात ली जाती हैं, तो वहीं पर सदक़तुल फ़ितर के हवाले से भी मालूमात ली जाती हैं, ताकि बंदे को मालूम हो किस बंदे के ऊपर सदक़ा फ़ितर लाज़िम है, वाजिब है, ताकि वो बर वक़्त उसकी अदायगी कर पाए। सदक़तुल फ़ितर चूँकि वाजिब है, एक हदीस मुबारक में आता है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों में से हर गुलाम हो, चाहे आज़ाद हो, मर्द हो या औरत हो, बच्चा हो या बूढ़ा हो, हर किसी के ऊपर बतौर सदक़ा फ़ितर एक सा खजूर या एक सा जौ देने को ज़रूरी और वाजिब करार दिया है। यह हदीस मुबारक सही बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद। इसी तरह एक और हदीस है, ये उन लोगों के लिए हदीस मुबारक बयान कर रहा हूँ जिनको इस चीज़ के अंदर तरद्दुद हो, शक हो, जो ये कहते हों कि ये सदक़ा फ़ितर वाजिब तो नहीं है, ये तो लाज़िम नहीं है, ये अदा कर लिया तो ठीक है, नहीं अदा किया तो उसमें कोई मसले की बात नहीं है। ये उन लोगों के लिए हदीस मुबारक बयान कर रहा हूँ ताकि उनको भी पता चले कि सदक़ा फ़ितर का अदा करना ये वाजिब है, कोई मामूली बात नहीं है, ये बड़ा हुक्म है अल्लाह की तरफ से। एक और रिवायत है सुनन अबी दाऊद के अंदर, और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा इसको रिवायत करने वाले हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ादारों के ऊपर उनके फजूल और बेमकसद बातों से पाकीज़गी के लिए और गरीबों के खाने के लिए सदक़ा फ़ितर को ज़रूरी और वाजिब करार दिया गया है। रोज़े हमने रखे हैं, रोज़े के अंदर कुछ ऐसे लग़वियात हमसे हो जाती हैं, बेमकसद काम हमसे हो जाते हैं, तो उन कामों के पाकीज़गी हासिल करने के लिए, ताकि इन कामों से पाकीज़गी हासिल हो जाए और रोज़े का पूरा अजर मिल जाए, फरमाया कि सदक़ा फ़ितर का अदा करना वाजिब होता है। और इसकी दूसरी हिकमत जो बयान फरमाई गई कि इस खुशी के मौके के ऊपर गुरबा और मसाकीन को अपनी खुशियों के अंदर शरीक करना है। ज़रा गौर फरमाएं कि इस्लाम की तालीमात में जो बाहमी मोहब्बत है, इस पर किस कदर ज़ोर दिया गया है। क्या हम आपस में प्यार मोहब्बत के साथ रहें, इत्तेफाक के साथ रहें, इस्लाम ने इस चीज़ के ऊपर बड़ा ज़ोर दिया है। अल्लाह हमें ये बातें समझने की और अमल की तौफीक भी अता फरमा दे। अच्छा, सदक़ा फ़ितर किस बंदे के ऊपर लाज़िम होता है? पहली बात ये समझ लें कि मैं चंद चीज़ें बयान करता हूँ, ज़रा इस चीज़ को गौर से देखेंगे, समझेंगे, आपको ये बात समझ आ जाएगी। और ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, ये बहुत पॉइंट वाली बात है मेरी इस गुफ्तगू के अंदर कि सदक़ा फ़ितर किस बंदे के ऊपर वाजिब है। पहली बात ये कि अगर किसी के पास 7.5 तोले सोना हो, बशर्ते कि उसके पास नकदी पैसे मौजूद ना हो, सामान तिजारत में से कोई चीज़ मौजूद ना हो, तो उस सूरत में उसका निसाब 7.5 तोले सोना होता है। लेकिन अगर किसी के पास सोने की मिकदार अगरचे कम है, 7.5 तोला नहीं है, इससे कम है, 5 तोले है, 4 है, 3 है, यहाँ तक कि 2 तोले सोना भी, 1 तोला सोना भी अगर किसी के पास मौजूद है, लेकिन साथ में उसके पास नकदी मौजूद है, उसके पास 500 रुपया, 1000 रुपया उसके पास मौजूद है, तो अब उसका निसाब ये सोने वाला नहीं होगा, 52.5 तोला चांदी वाला होगा। बात समझ में आ गई होगी। 7.5 तोला सोना वाला निसाब तब होता है कि जब उसकी मिल्कियत में सोने के साथ नकदी मौजूद ना हो, पैसे मौजूद ना हो, सामान तिजारत मौजूद ना हो, कुछ भी ना हो, सिर्फ सोने की डली है, सोने के ज़ेवरात हैं, इसके अलावा कुछ भी उसके पास मौजूद नहीं है, तो फिर 7.5 तोले सोने का होना ज़रूरी है। लेकिन अगर उसके पास सोना कम है या सोना है ही नहीं है, लेकिन उसका सोना है तो सोने के साथ नकदी उसके पास मौजूद है, पैसे मौजूद हैं, 500 रुपये है, 1000 रुपये उसके पास मौजूद है, तो फिर उस सूरत में फिर ये नहीं देखा जाएगा कि 7.5 तोले सोना हो। और आम तौर पे हर बंदे के पास ऐसा होता है कि जिसके पास कोई सोना हो, 500 1000 रुपया नकदी मौजूद होती है, तो उस सूरत में जो निसाब होता है वो 52.5 तोला चांदी निसाब होगा, फिर 7.5 तोले सोने वाला निसाब उसका ख़त्म हो जाएगा। दूसरा निसाब है 52.5 तोला चांदी का। मार्केट में जाएं, मार्केट से पता करें कि 52.5 तोला चांदी की कीमत कितनी बनती है। अगर इतनी नकदी आपके पास मौजूद है, जेब में आपके पैसे हैं, घर में है, आपकी मिल्कियत के अंदर इतने पैसे मौजूद हैं, या उतनी कीमत के बकदर आपके पास तिजारत का सामान मौजूद है, कहीं किसी दुकान में आपने सामान रखवा दिया, या आपके पास खुद अपनी दुकान है, आप कहते हैं मेरे पास तो नकदी मौजूद ही नहीं है जेब में, मैं तो बड़ा गरीब आदमी हूँ, लेकिन अब उसके पास सामान तिजारत तो मौजूद है, उसने दुकान खोली हुई है। अगर ये भी नहीं है, किसी के पास नकदी मौजूद नहीं है और इसी तरह सामान तिजारत भी उसके पास मौजूद नहीं है, तो फिर ये भी देखें बंदा घर के अंदर कि मेरे घर के अंदर ऐसा कोई सामान मौजूद है कि जो ज़रूरत से ज़्यादा हो। घर के अंदर बाज़ लोगों ने नमूद नुमाइश के लिए कोई ऐसी डेकोरेशन चीज़ें रखी होती हैं, वो भी ज़रूरत से ज़ायद चीज़ों में शुमार होती हैं, उनको भी इस निसाब के अंदर शामिल किया जाएगा, उनकी कीमत भी लगाई जाएगी। इसके अलावा घर के अंदर ऐसे बर्तन हैं कि जो पूरा साल इस्तेमाल में नहीं आते, और घर के अंदर कोई ऐसी मशीन पड़ी हुई है कि जो अगरचे इस्तेमाल में नहीं आ रही है लेकिन वो कीमत रखती है, सिलाई मशीन है या कोई और मशीन है जो आपके इस्तेमाल में आ रही है, आप उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, वो तो ठीक है, लेकिन जो आपके साल साल इस्तेमाल में नहीं है, आपने साइड पर उसको रखा हुआ है, तो वो उसको भी बीच में शामिल किया जाएगा कीमत के अंदर। इसी तरह घरों के अंदर कोई रज़ाइयाँ वगैरह होती हैं, ऐसी कोई चीज़ मौजूद है जो पूरा साल इस्तेमाल नहीं हो रही हैं, आपने वहाँ पर घर में रखी हुई हैं, साइड पर करके पूरा साल गुजरता है, इस्तेमाल नहीं होती हैं, तो वो भी ज़रूरत से ज़ायद हैं, उनको भी निसाब के अंदर शामिल किया जाएगा। तो बंदे ने अपने घर के अंदर नज़र दौड़ाई, घर के अंदर देखा, उसको पता चला फ़लाँ फ़लाँ चीज़ मेरे घर के अंदर ये ज़रूरत से ज़ायद है,
یہاں تک کہ فرمایا کہ ایک گھر میں آپ رہتے ہیں، اس کے علاوہ آپ نے ایک پلاٹ لے رکھا ہے، وہ بھی آپ کی ضرورت سے زائد ہے، تو اس کو بھی آپ شمار کریں گے اس نصاب کے اندر۔ اور اسی طرح کوئی گھر آپ نے کرائے پر لگایا ہوا ہے اور اس کا کرایہ آپ گھر کے اخراجات کے اندر استعمال کرتے ہیں، پھر تو وہ ضرورت سے زائد نہیں ہے، ضرورت کے اندر آتا ہے۔ لیکن اگر اس کا کرایہ آپ لیتے ہیں اور آپ کی ضرورت میں وہ نہیں آ رہا، آپ اس کو ویسے ہی سائڈ پہ جمع کر رہے ہیں، تو وہ جو کرائے کے اوپر لگایا ہوا مکان ہے وہ بھی ضرورت سے زائد میں شمار ہوتا ہے۔ اسی طرح کسی کے پاس 2 گاڑیاں ہیں، ایک تو اس کے استعمال میں آ رہی ہے، دوسری اس کے استعمال میں ہے ہی نہیں ہے، تو وہ بھی جو ضرورت سے زائد ہے وہ بھی نصاب میں شامل کی جائے گی۔ 2 موٹر سائیکل ہیں تو وہ بھی ضرورت سے زائد ہوں گے، اگر ایک استعمال میں اگر نہیں آ رہا، بالکل صرف آپ ایک استعمال کر رہے ہیں، اگر دونوں کو استعمال کرتے ہیں، اگر سال کے اندر بھی اس کا استعمال ہو جاتا ہے تو پھر وہ ضرورت کے تحت داخل ہو جائے گا، اس کو نصاب کے اندر شمار نہیں کیا جائے گا۔ تو ہر بندہ اپنے لحاظ سے اپنے گھر کے اعتبار سے دیکھ لے گا کہ میرے گھر کے اندر اتنا سامان پڑا ہوا ہے اور اس میں سے اتنا سامان ضرورت سے زیادہ ہے، لہٰذا وہ ضرورت سے جو زائد سامان ہوگا اس کی قیمت لگا دے گا۔ 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے بقدر اگر اس کی مالیت پہنچتی ہوگی تو اس بندے کے اوپر زکوٰۃ کا ادا کرنا ضروری ہوگا۔ اور یہ تو عام معمول ہے، ایسے ہوتا ہے کسی کے پاس نقدی بھی موجود ہے اور اسی طرح گھر کے اندر ضرورت سے زائد سامان بھی موجود ہے، تو جو نقدی آپ کے پاس موجود ہے اس کو بھی آپ جمع کریں اور گھر کے اندر جو ضرورت سے زائد سامان ہے اس کی قیمت بھی لگائیں، اس کی قیمت کتنی بنتی ہے۔ اب ان کا مجموعہ، یا اگر تجارت کا سامان بھی ہے اس کو بیچ میں شامل کر دیں، یا اگر سونا ہے تو اس کی قیمت کو بیچ میں شامل کر لیں، تو ان ساری چیزوں کا جو مجموعہ ہے وہ بھی اگر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کو پہنچتا ہوگا تو اس بندے کے اوپر بھی صدقہ فطر کا ادا کرنا ضروری ہوگا۔ 2026 کے رمضان مبارک کے اندر جو عام نصاب دیکھا گیا ہے وہ یہی 4,60,000 یا 4,70,000 روپے تک ہے۔ اگر اتنی رقم اگر کسی بندے کے پاس موجود ہوتی ہے، صرف رقم ہی موجود ہے، نقدی موجود ہے، تب بھی اس کے اوپر صدقہ فطر لازم ہوگا۔ اگر نقدی موجود ہے، کم ہے، ساتھ میں گھر کا سامان ہے، ضرورت سے زائد ہے، وہ بھی بیچ میں شامل کیا جائے گا، تو یہ سب کچھ ملا کے اگر وہ 4,60,000 جس دن آپ ادا کر رہے ہوں گے اس وقت دیکھا جائے گا کہ اب نصاب اس کا آج کا ریٹ کا 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کیا بنتی ہے، پھر اس حساب سے آپ نے دیکھنا ہوگا کہ میں اس اہل ہوں، میں دے سکتا ہوں یا نہیں دے سکتا ہوں، میرے اوپر لازم ہے یا نہیں ہے، اس حساب سے اس دن دیکھ کر آپ نے صدقہ فطر کو ادا کرنا ہوگا۔ صدقہ فطر کے اندر آپ 4 چیزیں دے سکتے ہیں، ایک تو آپ گندم دے سکتے ہیں، یا تو آپ جو دے دیں، یا کھجور دیں، یا کشمش دیں۔ اگر آپ گندم دیں گے تو 2.25 کلو دے دیں، زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ جو دے رہے ہیں، کھجور یا کشمش دے رہے ہیں، تو تب 3.5 کلو کے حساب سے آپ نے دینا ہوگا۔ مارکیٹ میں ریٹ دیکھا جائے گا کہ 3.5 کلو کھجور کا ریٹ کیا ہے، 3.5 کلو جو، 3.5 کلو کشمش کا ریٹ کیا چل رہا ہے۔ اگر کوئی بندہ غریب ہے، اس کے پاس اتنا کچھ نہیں ہے، تو وہ اگر گندم کے حساب سے دینا چاہے تو اس حساب سے بھی دے سکتا ہے۔ بہرحال ہر بندے کو اپنی حیثیت کے مطابق دینا چاہیے، اس لیے مختلف اجناس مقرر فرما دی ہیں کہ ہر بندہ اپنی حیثیت کے مطابق اس کو ادا کر لے۔ اگر کوئی غریب بندہ ہے تو وہ گندم کے حساب سے دے دے گا، جو اس سے اوپر طبقے کا ہے وہ جو کے حساب سے دے دے، جس کی قیمت اس سے کچھ اوپر بنتی ہے، 1100-1200 روپیہ۔ جو اللہ نے اس کو مزید اور کچھ عطا فرمایا وہ مزید اور اوپر چلا جائے، کھجور کے اعتبار سے دے دے 2,000 روپیہ، 2,500 روپیہ، اور جو اس سے اوپر ہیں جن کو اللہ نے اور عطا فرمایا، کشمش کے حساب سے دے دیں 4,000 روپیہ، 3,800 روپیہ، 4,500 روپیہ، اس کا ریٹ دیکھ کر مارکیٹ کے حساب سے دیا جائے۔ یہ جو چیزیں ہیں ان کے متوسط جو درجے کی چیزیں ہیں، یہ نہیں کہ بالکل گھٹیا قسم کی کھجوروں کا ریٹ لے لے، جو متوسط درمیانے درجے کی جو چیزیں ہوں گی اس کا ریٹ لے کر اس کا حساب لگا کے آپ صدقہ فطر اپنے گھر کے ہر فرد کے اعتبار سے ادا کر لیا کر۔ اور صدقہ فطر لازم تو عید والے دن ہوتا ہے، جیسے ہی صبح صادق ہوگی، عید الفطر کا دن ہوا، صبح صادق کے وقت میں اس کے اوپر لازم ہو جاتا ہے۔ اور اگر کوئی بندہ رمضان میں ادا کر لے تب بھی اس کا ادا ہو جائے گا، رمضان سے پہلے بھی یہاں تک کہ دے دے تب بھی ادا ہو جائے گا۔ اگر کوئی بندہ عید کا دن گزر گیا، اس نے نہیں ادا کیا تھا، تب بھی ذمے سے ساقط نہیں ہوگا، جب تک کہ اس کی زندگی ہے تب تک اس کی ذمہ لازم ہے، اس کو ادا کرے گا، نہیں تو آخرت میں وہ بندہ گنہگار ہوگا۔ پھر مرتے وقت وصیت کر کے جائے کہ جو میں نے صدقہ فطر ادا نہیں کیا تھا اس میں سے ادا کیا جائے، یہ ذمے سے ساقط نہیں ہوتا، توبہ استغفار سے بھی معاف نہیں ہوگا جب تک اس کو آپ نے ادا نہ کیا ہو۔ اب ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا، کروڑ مرتبہ استغفار کرتا رہے، اللہ رب العزت پھر اس کے اس گناہ کو معاف نہیں کریں گے جب تک کہ اس چیز کی قضا نہ کر لے۔ اسی طرح صدقہ فطر لازم ہے، جب تک اس کی ادائیگی نہیں کریں گے ذمے سے ساقط نہیں ہوگا، ادا کرنا ضروری ہوگا۔ اگر کوئی صدقہ فطر میں ان چیزوں کی جنس ادا کرنا چاہے، جنس مرادی ہے کہ گندم ہی دینا چاہے گندم بھی دے سکتا ہے، جو ہی دینا چاہے سب سے بہتر تو یہی ہے۔ صدقہ فطر کے حوالے سے بعض اور ضروری مسائل ہیں کہ اگر کوئی نابالغ اولاد کی طرف سے صدقہ فطر ادا کرنا ہے تو وہ کیا کرے گا، بالغ اولاد بیوی کی طرف سے صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی بندہ باہر ممالک کے اندر ہے، ان کا صدقہ فطر کس حساب سے دینا پڑے گا، اگر صدقہ فطر ادا نہیں کیا تو کب تک اس کو ادا کر سکتے ہیں، ضروری مسائل ہیں، انشاءاللہ ان پر بھی روزانہ کے اعتبار سے آپ کے سامنے مسئلہ رکھا جائے گا تاکہ مکمل طور پر اس کی تفصیل